इस हवाले से हमारे मेहमान क्या राय रखते हैं इस पर बात करेंगे। हमें सबसे पहले प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब और उसके बाद हमें ज्वाइन करेंगे यूसुफ नज़र साहब, वज़ीर ख़जाना, साबिक़ वज़ीर ख़जाना पाकिस्तान। डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब सबसे पहले हमारे साथ मौजूद है। पाशा साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। पाशा साहब, आज भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि इस माह 9th रिव्यू मुकम्मल हो जाएगा, पाकिस्तान को पैसे मिल जाएंगे। आपको क्या लगता है जो बजट पेश किया गया है, और क्या इतना वक्त है कि स्टाफ लेवल एग्रीमेंट भी इस माह मुकम्मल हो जाए और बोर्ड का अप्रूवल भी मिल जाए, IMF बोर्ड का अप्रूवल भी मिल जाए और पाकिस्तान को ये रकम मिल जाए? क्या ये मुमकिन नजर आ रहा है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हम सबकी तो उम्मीद होती है इस बात पर, पिछले कोई 6 महीने से ज्यादा हम ये सुनते रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो 3 चीज़ों का जिक्र किया था IMF ने, क्या वो मुकम्मल हो गए हैं या नहीं। सबसे पहले कि एक्सचेंज रेट पॉलिसी मार्केट डिटरमिन्ड, दूसरा आपका बजट मुनासिब इन लाइन विद द प्रोग्राम जो रिफॉर्म वगैरह का एजेंडा है, और तीसरा जो आपका एक्सटर्नल फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट्स में गैप है वो पूरा हो गया है या नहीं। अब इस पे अब मैं क्या कहूँ आपसे कि बजट पे क्या राय है IMF की। अब यही देखना है कि आने वाले कुछ दिनों में क्या होता है। और इस वक्त कुछ ऐसा लग रहा है कि कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने, कि शायद उनका ख्याल ये है कि प्रोग्राम जो है वो ख़त्म हो जाएगा 30 तारीख को, और वेदर ये प्रोग्राम के नतीजे में आपको 9th रिव्यू के पैसे मिलेंगे या नहीं, कोई वाज़े तौर पर उन्होंने कुछ नहीं कहा है। डॉक्टर साहब, ये आप दुरुस्त कह रहे हैं कि ये 3 बुनियादी शराइत थी IMF की। एक तो एक्सचेंज रेट हमारा मार्केट बेस्ड हो, दूसरा बजट हमारा इन लाइन विद IMF हो, और एक्सटर्नल फाइनेंसिंग का गैप है वो पूरा हो जाए। अब इसमें पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू मुख्तलिफ है, IMF का इस पर मुख्तलिफ है। हम कहते हैं कि हमने तमाम शराइत मुकम्मल कर लिए, लेकिन क्या अगर ये नहीं इस पर इत्तफाक होता तब भी 9th रिव्यू क्या पाकिस्तान को मिल सकता है? क्योंकि डायरेक्टली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बात की थी MD IMF से और वो उस उम्मीद पे कह रहे हैं कि 9th रिव्यू हो जाएगा। और वैसे भी पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू रहा है कि हमने अक्टूबर में जो 9th रिव्यू की तमाम शराइत थी वो मुकम्मल कर ली थी। देखिए, हो सकता है अगर IMF अपना एटीट्यूड जो है, हम समझते हैं कि काफ़ी सख्त रहा है, उसकी तो एक लंबी चौड़ी हिस्ट्री है, मगर इस हुकूमत ने जनवरी के बाद मेहनत की है, प्रोग्राम के मुख्तलिफ जो एजेंडा थे रिफॉर्म्स के, उनको ज़रूर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की है, और बातचीत जारी रही है काफ़ी अरसे से। हो सकता है एज ए लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट IMF should be sympathetic to countries which are having difficulty. तो हो सकता है कि as a final gesture before the 30th of June ये 9th रिव्यू मुकम्मल हो जाए, और वाज़े तौर पर इसके आगे कुछ गुंजाइश नहीं है। और डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब, 2 दिन पहले इसहाक डार साहब ने शाहजेब खानजादा साहब के प्रोग्राम में IMF के हवाले से बहुत सख्त बातें की हैं। उन्होंने कहा है कि जो जियो पोलिटिकल सिचुएशन है उस वजह से पाकिस्तान को एड नहीं मिल रही है। IMF वैसे तो लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट है, लेकिन उसके जो एक्शंस है वो उसके बरक्स हैं। अर्जेंटीना, बांग्लादेश, दूसरी कंट्रीज में तो उन्होंने फौरन वायदा कर लिया, पाकिस्तान के साथ वो नहीं कर रहे हैं। ये भी कहा कि ये पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिश है। आपको लगता है ये जो तमाम बातें की हैं उनमें कहीं ना कहीं कोई सच्चाई है, या पाकिस्तान की तरफ से ही बर वक्त प्रायर एक्शंस पर अमल दरामद नहीं हुआ इसलिए पाकिस्तान को एड नहीं मिली? देखिए, ये ऐसी बातें हैं जिस पर खुद उन्होंने कहा कि मैं जिक्र नहीं करना चाहता हूँ, हालांकि उन्होंने वाज़े तौर पर ये एलिगेशन ज़रूर किया था कि ये कुछ ग्लोबल जिसे कहते हैं पॉलिटिक्स का मसला बन गया है। देखिए, इस पर मैं क्या कहूँ आपसे, इसलिए कि ये अंदरूनी बातें हैं, और अगर फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने कोई फ्रस्ट्रेशन का इजहार किया है तो उसकी वजह तो ज़रूर होनी चाहिए। अदरवाइज आपको लगता है कि जो रिक्वायरमेंट्स थी, प्रायर कंडीशंस पाकिस्तान ने मुकम्मल कर ली थी, और इस बजट को भी आप कैसे देखते हैं? डू यू थिंक ये इन लाइन विद IMF रिक्वायरमेंट IMF प्रोग्राम है या नहीं है? देखिए, इसमें जो जो एक दो चीज़ें परेशान कुन ज़रूर हैं IMF के लिहाज से, कि आपने जो रेवेन्यूज़ की टारगेटिंग की है, माशाल्लाह बेतहाशा इजाफा, FBR के रेवेन्यूज़ में सिर्फ 28% आपने इजाफा टारगेट किया है, मगर उसको हासिल करने के लिए जो मुनासिब टैक्स रिफॉर्म एजेंडा आपको लाना चाहिए था, सिर्फ आप 200 अरब का ले आए हैं। और अगर आपने जो मुख्तलिफ इंसेंटिव्स बेशुमार सेक्टर्स को दिए हैं, अगर वो नेट आउट कर दें तो शायद कोई ख़ास आपने टैक्स रिफॉर्म्स में रेवेन्यू जनरेट नहीं किया है। IMF का मेरे ख्याल से अंदाज़ा ये था कि
FBR کا ٹارگٹ ایمبیشس ضرور ہونا چاہیے اور ساتھ ساتھ ریفارمز جو ہیں وہ تقریباً 700 ارب کے لگ بھگ ہونے چاہیے. یہ شاید ہمیں نظر نہیں آیا ہے. دوسری طرف جو بات پریشان کن ہے وہ یہ کہ واضح طور پر لگ رہا ہے کہ حکومت نے طے کر لیا ہے کہ ہم انٹرسٹ ریٹ پالیسی کو تبدیل کر کے واپس 21% سے کم لے آئیں گے، اس لیے کہ انہوں نے جو بجٹ کیا ہے سر سود کی پیمنٹ وہ 7.3 ٹریلین روپیز ہے، جبکہ IMF کا اسٹیمیٹ شاید 8.5 ٹریلین روپیز تھا اگر آپ 21% کم از کم پہ اگلے سال انٹرسٹ ریٹ کو قائم رکھتے. تو 2-3 ایریاز ایسے ہیں. پھر چھوٹا سا ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ آپ نے ایک طرح سے فورن جو منی آنا ہے پاکستان میں $1 لاکھ کے اوپر، اس پہ آپ نے ایک طرح سے ایمنسٹی دیا ہے. دیکھیے واضح طور پر سٹاف اگریمنٹ جو ہوا تھا پاکستان کا، پاکستان نے جو لیٹر آف اگریمنٹ لکھ کے دیا تھا IMF کو سپتمبر میں، اس میں واضح طور پر یہ مینشن کیا تھا کہ نو فیوچر ٹیکس ایمنسٹی. تو اب یہ بات بھی اس میں بھی کچھ میرے خیال سے ڈس ایگریمنٹ ہو سکتا ہے. اور ڈاکٹر پاشا صاحب ایک بات تو اسحاق ڈار صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا. انہوں نے اس حوالے سے یہ بھی کہا ہے کہ پلان بی بھی ہمارے پاس ہے، اور اب کل پریس کانفرنس میں اس سے پہلے پروگرام میں انہوں نے ری اسٹرکچرنگ کی بھی بات کی. انہوں نے کہا کوئی ہیئر کٹ نہیں ہوگا، ہم کوئی کنسیشن نہیں لینے جا رہے، جو پرنسپل اماؤنٹ ہے اس کی پیمنٹ تھوڑی تاخیر سے ہو جائے گی تو پاکستان کو اس پہ اسپیس مل جائے گی. آپ کو لگتا ہے کہ یہ قدم جو ہم اٹھانے جا رہے ہیں یہ درست سمت میں ہے؟ کیونکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس سے بڑا پینک پھیل جائے گا مارکیٹس میں. یقیناً دیکھیے یہ عام طور پہ سٹیپ اس وقت لیا جاتا ہے جب ایک ملک جس طرح سری لنکا ہے واضح طور پر دیوالیہ کر چکا ہوگا. ان اینٹیسپیشن عام طور پہ ایسا نہیں ہوتا ہے، مگر ایک اسپیشل سچویشن ہے پاکستان کے کانٹیکسٹ میں، اور وہ یہ ہے کہ جو بہت بڑا حصہ جو ہے ہمارے بائیلیٹرل ڈیٹ کا وہ چائنا کے ساتھ، اور چائنا نے ابھی تک ہمارا اللہ کے فضل سے بہت ساتھ دیا ہے. پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کمرشل بینک لون کو بھی رول اوور کر دیا انہوں نے. تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی بائیلیٹرل بیسس پر وداؤٹ ریفرنگ ٹو اٹ نیسسریلی ایز پوسٹ ڈیفالٹ، پاکستان ایز اے فرینڈلی کنٹری چائنا کے ساتھ مل کر بات چیت کرے اور کچھ اس طرح سے ڈیٹ ری اسٹرکچرنگ کم از کم ایک کمپوننٹ جو بائیلیٹرل ڈیٹ کا ہے وہ حاصل کرنے کی کوشش شاید کرے. صحیح. تو آپ کو لگتا ہے کہ کیونکہ انہوں نے بڑا کلیئرلی کہہ دیا ہے پیرس کلب ہو، ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشن سے ہو، ان سے ہم نہیں نیگوشیٹ کریں گے، اس حوالے سے ان کے جو کمٹمنٹس ہیں ہم پوری کریں گے. بائی لیٹرلی انہوں نے نام نہیں لیا لیکن اوبیسلی چائنا کا بڑا لون ہے، تو اگر ان سے یہ ری اسٹرکچرنگ کی جائے تو اس میں کوئی برا عمل نہیں ہوگا. یہ میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی ایسی بات ہے، اس لیے کہ ایک فرینڈلی ملک ہے، اور آپ نے دیکھا کہ مختلف اوکیشنز میں سعودی عربیہ نے رول اوور کیا ہے، UAE نے کیا ہے، چائنا نے بھی کیا ہے مختلف ڈپازٹس کو. اور ایک بات آپ سے کہہ دوں کہ پیرس کلب نے پہلے ہی ہمیں کچھ سال پہلے آپ کو یاد ہوگا ہمارا جو ڈیٹ ری شیڈیولنگ کر دی تھی اور ہمیں فائدہ مل چکا ہے. پھر سے ہم نامناسب ہوگا ان کے پاس جانا. اور تیسرا یہ کہ انٹرنیشنل جو نارمز کے تحت ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز کا لون جو ہوتا ہے وہ بہت کنسیشنل ہوتا ہے، اس کا ری پیمنٹ پیریڈ بہت لمبا ہوتا ہے، انٹرسٹ ریٹس بہت لو ہوتے ہیں. تو اس لیے ملٹی لیٹرل ڈیٹ جو ہے از ناٹ کنسیڈرڈ ایز لائبل فار ڈیٹ ری اسٹرکچر. بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر حفیظ پاشا ہمارے ساتھ موجود تھے.